गुड इवनिंग एंड वेरी वार्म वेलकम टू द शो। 9 मई के वाकयात के बाद मुश्किलात से दो चार तहरीक इंसाफ पर आज एक और मुश्किल आन पड़ी है। तहरीक इंसाफ को आज साइफर पर लिए गए मौक़िफ़ पर भी बड़ी शिकस्त हुई है। साबिक वज़ीर आज़म के प्रिंसिपल सेक्रेटरी आज़म खान ने अमरीकी साइफर को हक़ाइक़ की मुनाफी करार दिया है। हैरान कुन बात यह है कि एक माह कबल आज़म खान इस्लामाबाद से गायब हो गए थे। पूरे मुल्क में उनके गायब होने का चर्चा रहा, लेकिन अब वो खुद ही सामने आ गए हैं। इतलात ये है कि वो कह रहे हैं कि वो अपनी मर्जी से कहीं पर छुपे हुए थे, लेकिन एक्चुअल बात उनके थ्रू ही पता चल सकती है, क्योंकि जो सोर्सेज हैं वो ये कह रहे हैं कि वो किसी के घर पर मुकीम थे। आज़म खान ने रुपोशी के बाद मजिस्ट्रेट के सामने अपना बयान हल्फी भी रिकॉर्ड करवाया। आज़म खान ने अपने बयान हल्फी में दावा किया है कि चेयरमैन पीटीआई ने तमाम तरह हक़ाइक़ को छुपाकर साइफर का झूठा और बेबुनियाद बयानिया बनाया। तहरीक अदम एतमाद से बचने के लिए साइफर को बैरूनी साजिश का रंग दिया। सरबराह तहरीक इंसाफ ने साइफर ड्रामा सिर्फ और सिर्फ अपनी हुकूमत बचाने के लिए रचाया। चेयरमैन पीटीआई ने कहा कि मैं साइफर को गलत रंग देकर अवाम का बयानिया बदल दूंगा। सरबराह तहरीक इंसाफ ने साइफर 9 मार्च को लिया और बाद में खो दिया। सरबराह तहरीक इंसाफ ने साइफर ड्रामा के जरिए अवाम में मुल्की सलामती इदारों के खिलाफ नफरत का बीज बोया। साइफर को मुल्की सलामती इदारों और अमरीका की मिली भगत का जानबूझकर गलत रंग दिया गया। मेरे मना करने के बावजूद एक खुफिया मरासला अवाम में जाती मफाद के लिए लहराया गया। चेयरमैन पीटीआई ने मेरे सामने साइफर को अवाम के सामने बैरूनी साजिश के सबूत के तौर पर पेश करने की बात की। आज एफआईए ने सरबराह तहरीक इंसाफ को 25 जुलाई को तर्क कर लिया है। सो मामला सीरियस है, लग भी रहा है, हुकूमत की इंटेंशन भी है इसको सीरियसली ही ले। आज तकरीबन 3 प्रेस कॉन्फ्रेंसेस इस पर हुई। एफआईए ने कहा कि अपने जो नोटिस दिया है उसमें कहा है कि सरबराह तहरीक इंसाफ ने अपने साथ साइफर और दीगर दस्तावेजात लेकर आई। अगर सरबराह तहरीक इंसाफ पेश ना हुए तो इनके खिलाफ कानूनी कार्रवाई होगी। आज़म खान का बयान हल्फी सरबराह तहरीक इंसाफ के खिलाफ अब कहा जा सकता है कि एक चार्ज शीट है। कुछ ऐसे कबल हम इसके ऊपर जरा इसको एक्सप्लोर करेंगे कि मामला है क्या, लेकिन आई स्टार्ट विद यू कमरज़मान कारा साहब। जो आज बयान आया है इसके बारे में आप क्या कहते हैं? देखिए, ये अलग बात है कि वो कहाँ पे क्या है, लेकिन वो बयान मजिस्ट्रेट के सामने आया है, उसकी अपनी एक लीगल हैसियत है। और ये बयान क्योंकि वैसे भी सदाकत में मबनी है, इसमें कोई शक वाली बात है नहीं। मैंने इसीलिए कहा कि मेरे लिए कोई हैरत की बात इसलिए नहीं है, इसमें या कोई खबरियत नहीं है कि मैं पहले ही यकीन से रखता हूँ कि वो झूठ था। और खान साहब ने पाकिस्तान के खारजा ताल्लुकात को एक मुल्क और दुनिया की बड़ी ताकत के साथ ताल्लुकात को खराब करने में पूरी कोशिश की है। लिहाजा मेरे लिए को बड़ी खबर नहीं थी। अफसोस ये जरूर था कि उनको ये काम इस तरह नहीं करना चाहिए था। मुल्क जिसने उनको नाम दिया, उनको इतना बड़ा ओहदा दिया, उसका नुकसान करना मुनासिब नहीं था। बाकी इसकी लीगलिटी आप ज्यादा बेहतर जानती हैं। आज सरबराह तहरीक इंसाफ ने आजम खान के बयान पे कहा कि जब तक आजम खान खुद नहीं आते, वो एक ऑनेस्ट आदमी है, मैं नहीं मानता ये बात। कुछ अरसे कबल ये तराफ वो कर चुके हैं खुद से तहरीक इंसाफ के चेयरमैन कि उसकी जो साइफर है वो कहीं गुम हो गया है। अगेन ये क्वेश्चनेबल है। वज़ीर मुमलिकत खारजा हिना रबानी खान ने ये कहा था कि साइफर मौजूद है। इनफैक्ट सर, इस स्टेटमेंट पर कारा साहब आप क्या कहेंगे? देखिए, साइफर का हमें तो पता नहीं, लेकिन जो खत खान साहब ने लहरा के जिसके कंटेंट भेजे सामने आए या लीक किए गए, उन कंटेंट्स के मुताबिक जो कुछ कहा गया उसके ऊपर कमेंट उतने ही हुए। वही फॉरेन ऑफिस ने किए, वही बाकी जगहों पे किए। अब मसला ये है कि क्या कहा जाए। फॉरेन ऑफिस ने तो इस बात को वजाहत की, साइफर तो एक काया था, उस साइफर में पाकिस्तान के लिए कोई बात लिखी तो नहीं गई थी। इमरान खान साहब के लिए कोई ये तो नहीं कहा गया था इनकी गवर्नमेंट डिस्मिस करनी है, कोई ऐसी चीज नहीं थी। तो ये एक मामूल का खत, ये तो वजाहत फॉरेन ऑफिस ने की थी, इससे तो इनकार नहीं है। जो आजम खान साहब ने कहा है वो ये है कि खान साहब ने उस खत को, जो एक रूटीन का खत था, साइफर था, उसको अपने पॉलिटिकल मकासद के लिए जिस तरह इस्तेमाल किया वो गलत था उसको। और खान साहब बाकायदा, उनकी इससे पहले भी एक जो ऑडियो आई हुई है
جس میں وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ چیز ہاتھ میں آ گئی ہے اور میں اس سے کھیلوں گا اور خوب کھیلوں گا، تو وہ خوب کھیلے اس سے. تو یہ بات کو اچنبے والی اس میں کیا ہے؟ سارا بانو صاحبہ، پی ٹی آئی کے کئی رہنماؤں نے چیئرمین تحریک انصاف کے خلاف اب بیانات دے دیے ہیں، شاید کچھ اور لوگ بھی دے دیں. آج جب پرنسپل سیکرٹری اعظم خان مجسٹریٹ کے سامنے بیان ریکارڈ کرواتے ہیں تو یہ کتنا بڑا سیٹ بیک نظر آ رہا ہے آپ کو؟ سنیے، السلام علیکم. وعلیکم بنانے کو تو وہ کہتے ہیں کہ جب وہ سب چیزیں مخالفت میں ہوں تو پھر تو آپ کی کا بھی بنا سکتی ہیں، مطلب جہاں جو یہاں پاکستان میں دیکھا گیا. باقی اگر ہم اعظم خان صاحب کی بات کرتے ہیں تو مجھے تو یہ ایک فلم کی سٹوری لگتی ہے کہ ایک بندہ 3 مہینے سے غائب ہے، اس کا کچھ پتہ نہیں. ان کو ایسا کون سا کس سے ڈر پڑا ہوا تھا، انہوں نے تو کسی چیز میں شامل نہیں تھے، جو کسی کے گھر 3 ماہ سے چھپے ہوئے تھے. اور 3 ماہ کے بعد آ کے وہ ایک بیان ریکارڈ کرواتے ہیں کہ ان کو پتہ نہیں تھا. میں بھی اتحادی تھی، مجھے یہ پتا تھا. میں ابھی ایک پروگرام میں کہہ چکی ہوں کہ میں ہنس کے کہتی ہوتی تھی اپنے ساتھیوں کو، کہ مذاق میں بولتی تھی کہ خان صاحب کو کہیں کہ وہ وزیر اعظم ہیں، اعظم کے وزیر نہیں ہیں. یہ تو اتنے پاورفل شخص ہے کہ ان کے اس میں تو مکھی بھی نہیں ادھر سے ادھر جاتی ہوتی تھی. خان صاحب سے تو ملنے کے لیے کوئی اتنی توقع نہیں کرتا تھا، سب اعظم خان سے ملنے کی توقع کرتے تھے. اور یہاں پر آ کے یہ بیان حلفی کروا دینا، ضمیر جاگ گیا ان کا. ایک تو وہ ضمیر جاگتے ہیں، مجھے سمجھ نہیں آتی کہ وہ بعد میں کیوں جاگتے ہیں. اور دوسرا اس قسم کا بیان حلفی تو اسحاق ڈار صاحب کا بھی تھا، اور باقی جو 2 لوگوں کا تھا، احد چیمہ اور فواد حسن فواد، وہ تو خیر پولیس کی کسٹڈی میں تھے. یہ تو ایک علیحدہ ہی میٹر ہے کہ یہ تو غائب تھے، اور غائب ہونے کے بعد آ کے یہ انکشاف کر دیا. میرے بھیجے میں یہ بات نہیں بیٹھتی. رائٹ. سو آپ کو لگ رہا ہے کہ پریشر میں آ کے انہوں نے بیان دیا ہے؟ دیکھیے نا، 3 ماہ ہے ہی نہیں. جس وقت عدالت نے کہہ دیا کہ بھائی ان کو سامنے لے کر آئے، اس وقت کسی کو پتہ ہی نہیں تھا کہ وہ کس کی کسٹڈی میں ہے، کہ جی چھپے ہوئے ہیں. اور چھپے 3 مہینے کے بعد وہ اپنے آپ کو راضی کر رہے تھے، یہ فیصلہ کر رہے تھے کہ میں جا کے یہ بات میں کروں گا. یہاں پر سیاست دیکھی تو ہے، یہاں پر تو وہ کیا کہتے ہیں، حکومت چاہے تو ملبہ بھی بول سکتا ہے، تو کچھ بھی ہو سکتا ہے. یہاں پر ایک بندہ بھی، مجھے تو اس کی وہ کہتے ہیں نا کہ نہیں سمجھ آ رہی کہ ایک بندہ اگر ایسی کوئی بات تھی تو اقتدار میں رہتے رہے ان سب لوگوں کو یہ باتیں کیوں نہیں یاد آتی. ملک و قوم کا اتنا خیال تھا تو اسی وقت، جس وقت یہ ساری چیزیں ان کو پتا تھی، اس وقت میڈیا پہ آ کے کیوں نہیں بتایا کہ یہ شخص جھوٹ بول رہا ہے، یہ سارا بیانیہ یہ جھوٹا ہے. مطلب 1 سال اس چیز کو گزر گیا، اور 1.5 سال بلکہ اگر مارچ سے لگائیں تو اب ان کو خیال آیا. رائٹ. پتہ نہیں. اب وہی بات ہے کہ ترازو کے پلڑے برابر کرنے، اب تو ایک پلڑا جھکی گیا ہے بالکل. اوکے، یہ تو پی ایم ایل این کو وہ کہہ رہی ہیں. سو آئی کم ٹو یو رانا صاحب. آپ کا لیگل بیک گراؤنڈ؟ Financial background. Okay, you have financial background. Lekin But I let's read not go legal towards background. legality. That's all right. Overall, جو یہ اس وقت، ایک تو مجھے آپ کو لگتا ہے کہ سائفر سے آپ کو کوئی پولیٹیکل فائدہ ہونے جا رہا ہے اس سے؟ پی ڈی ایم گورنمنٹ کو کوئی اس سے فائدہ ہونے جا رہا ہے؟ اس سے ملک کو نقصان پہنچا. یہ جو سائفر کا ڈرامہ تھا، اس سے انتشار پھیلا، تقسیم ہوئی. آپ نے بیانیہ دیا کہ غلامی جو ہے وہ ہم نہیں مانتے، یا جو پورا جو عمران خان نے ایک وہ سازش رچی جس کے اندر نفرت کے بیج بوئے گئے کہ یہ امپورٹڈ حکومت ہے. تو وہ سارا کچھ جو تھا ایک سوچ کے تحت تھا، اور وہ سوچ یہ تھی کہ میں نے اس سے فائدہ اٹھانا ہے. اور جہاں وہ میر جعفر، میر صادق کے القاب دوسروں لوگوں کے لیے استعمال کرتے تھے، تو انہوں نے اپنے مفاد کے لیے ملک کے مفاد کو جو ہے وہ رد کر دیا. جو کہ رانا ثناء اللہ صاحب نے آج کہا. سو یو ریفرنگ کہ جو غلط طرف ان کی فنگر پوائنٹنگ تھی. دیکھیں، اس میں ایک اور پوائنٹ کہ یہ جو آج جو بات اعظم صاحب نے کی ہے، یہ تو ایک مبینہ آڈیو بھی آ چکی ہے انہی باتوں کی تصدیق جس میں ہوئی. اور پھر یہ بات تو، اس چیز کا اعتراف تو عمران خان صاحب خود جو ہے وہ ویسٹرن میڈیا کو جب وہ انٹرویوز دیتے ہیں وہ کر چکے ہیں. فاکس نیوز کو وہ بتا چکے ہیں کہ سائفر جعلی تھا. وہ بتا چکے ہیں کہ یہ سازش تو فلانے نے کی اور فلانے نے کی، اور سائفر جعلی نہیں تھا. ہی سیڈ کہ انٹرنل سازش تھی. سازش کا بالکل یو ٹرن لیا اس کے اوپر. بالکل یو ٹرن لیا کہ سازش جعلی ہے. تو اس کا یہی مطلب ہے نا، سائفر کی کہانی جو انہوں نے یہاں بتائی وہ تو امریکن سازش تھی، لیکن جو انہوں نے ویسٹرن میڈیا کو کہانی بتائی اس کے اندر تو سازش لوکل تھی. تو ظاہر سی بات ہے وہ جھوٹ کی بنیاد پہ جو انہوں نے کہانی رچی. کچھ عرصے تک وہ کہتے رہے ویسٹرن میڈیا کو بھی، خاص طور پہ ڈونلڈ لو کا نام لے کر، لیکن اس کے بعد پھر انہوں نے یو ٹرن لیا. ایک سوال ہے شاہ محمود قریشی کا، وہ ذرا آپ سن لیجیے. لیٹس واچ دیٹ جس کو
اہمیت نہیں تھی تو پھر ڈیمارش کی جو سفارش، اگر اس کی کوئی اہمیت نہیں تھی تو پھر ڈیمارش کی جو سفارش تھی اس پر آگے بڑھنے کا کیوں کہا گیا؟ اگر اس میں کوئی اہمیت نہیں تھی تو پھر نیشنل سیکیورٹی کمیٹی کا اجلاس کیوں بلایا گیا؟ اگر اس کی اہمیت نہیں تھی تو ہمارے جانے کے بعد بھی اسی موضوع پر نیشنل سیکیورٹی کمیٹی کا اجلاس منعقد کیوں کیا گیا؟ اس سے ظاہر ہوتا ہے کہ وہ معاملہ سنجیدہ تھا، انہیں ہمارے اندرونی معاملات میں مداخلت کا حق نہیں پہنچتا۔ رجیم چینج آپریشن جو ہے اس کی تحقیق جو ہے وہ امپورٹنٹ ہے۔ سو کچھ کوشچنز ہیں، دیز آر کوشچنز that he raised. سو ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ وہ ایگزیجریٹڈ تھا۔ نہیں دیکھیں، انہوں نے رجیم چینج کہا اور رجیم چینج کا ذکر ویسٹرن میڈیا کو عمران خان صاحب کرتے ہی نہیں ہیں۔ باقی حقائق جو ہیں وہ اعظم صاحب نے جو ہیں وہ بیان کر دی، کس طرح اس پہ تو بالکل کھیلا گیا، اور اگر اس میں کوئی سخت لینگویج تھی تو ڈیمارش جو ہیں وہ جاری کیے جاتے، اور یہ کوئی اتنی ان یوزول بات نہیں ہے۔ اور آپ نے ہنا روبانی صاحبہ کا بھی جو ہے وہ موقف سنا کہ یہ اس کا وہ ایک ٹرانسلیشن تھی جو آپ کے سفیر نے یہاں بھیجی، اور پھر اس کے اوپر اس کی بھی تصدیق ہونی تھی کہ یہ موقف کیا وہ اس انڈیویجول ڈپلومیٹ کا تھا جو امریکہ کا ہے، یا وہ موقف جو ہے وہ امریکن گورنمنٹ کا ہے۔ تو یہ سارے معاملات اس پہ کھیلا گیا، کھیلا نہیں جانا چاہیے تھا۔ NSC بلائی پرائم منسٹر نے، ہاں نہیں بالکل بلائی، وہ دونوں میرے پاس منٹس پڑے ہوئے ہیں۔ وہ تو پہلے تو عمران خان صاحب نے جی پہلے انہوں نے بلائی، مارچ 31 2022 کو پہلی NSC بلائی گئی، اور پھر اپریل 22 کو پرائم منسٹر شہباز شریف نے سیکنڈ منگایا، جس میں انہوں نے کہا انڈورس کرتے ہیں NSC میں، انہوں نے کہا کہ مداخلت ہوئی ہے۔ نہیں دیکھیں تو یہ فرق ہے نا، رجیم چینج ہونا ایک علیحدہ ایشو ہے، سازش ہونا، امریکن سازش ہونا علیحدہ ایشو ہے۔ اور یہ دیکھیں بیانیہ کیا بنا، کیا مفاد لیا گیا، پی ٹی آئی نے کیا مفاد لیا کہ یہ امپورٹڈ حکومت ہے، اسی پہ سازش ہوئی نا، یہی سکھایا گیا، پڑھایا گیا، کہا گیا کہ ہم غلامی نہیں کریں گے، کہ یہ امپورٹڈ حکومت ہے، ان کو ہم رد کرتے ہیں۔ یہ جب نفرت کے بیج بوئے گئے اور پھر اس کا نتیجہ کیا نکلا کہ 9 مئی کا واقعہ ہوا، تو یہ سارا کنیکٹڈ ہے۔ اور یہ آپ ایک ڈپلومیٹک کانورسیشن کے اوپر کھیلیں، اس کے اوپر آپ سیاست چمکائیں، اس کے اوپر آپ جھوٹ بولیں، اس کے اوپر آپ کی ذہن سازی کریں، تو یہ بہت بڑا جو ہے اٹ از اے کرائم۔ سو واٹ ول دا گورنمنٹ ڈو؟ ہم اس کے اوپر آتے ہیں ڈیٹیل میں۔ بریگیڈیئر حارث نواز، تھینک یو سو مچ فار پیشنٹلی لسننگ ٹو اس۔ سب سے میری معذرت ہے، آج تھوڑا ٹاپک ایسا ہے تو وی ہیو اے لاٹ آف گیسٹ، آئی ہوپ کہ آپ لوگ اس کے اوپر مجھے معاف کر دیں گے۔ کس طریقے سے اس وقت مقتدر حلقے کس طریقے سے دیکھ رہے ہیں اس معاملے کو، کیونکہ اٹیک تو اسٹیبلشمنٹ پہ کیا گیا؟ دیکھیں فریہ، بات یہ ہے کہ آپ یہ دیکھیں کہ ایک یہ جس طریقے سے اس کو اچھالا گیا ایک سائفر کو، اس کے بعد سب سے بڑی بات ہے کہ آج جتنا بھی سائبوت کا ایک نیریٹو تھا وہ آج اعظم نے آئی تھنک بالکل زمین بوس کر دیا، اور خاص طور پہ ریاست کا، بہت بڑی ریاست کا وزیر اعظم اگر وہ اس کو ریاست کو انوالو کریں اس کے اندر، 25 مئی آ جائے، اس کے بعد پھر 9 مئی کو وہ کلمینیٹ کریں 2023 میں، آپ سوچیں کہ انہوں نے اس سے کتنا اوور پلے کیا، جو انہوں نے اعظم خان کو کہا کہ جی وی کین چینج دا ورڈ اینڈ دین وی کین پلے ود اٹ۔ سیکنڈ یہ کہ دیکھیں اگر اتنی زیادہ ہوتی کہ وہ نظر آتا کہ یہ اتنا کچھ کیا گیا ہے تو پھر آئیڈل تھا ہی شوڈ ہیو ریزائنڈ، یا اسمبلی ڈیزالو کر دیں یا اپوزیشن میں بیٹھ جائیں، اینڈ دین سے اوپنلی کہ جی ناؤ وی میرے ساتھ جاتی ہے، میں ابھی دوبارہ وی ول ٹرائی اینڈ کم بیک اگین ود اے لیگل۔ اسمبلی تو ڈیزالو کی انہوں نے، وہ تو کورٹ نے اوور رول کر دیا اسی کی بیسس پہ، لیکن وہ تو بعد میں کی نا، دیکھیں وہ کہا سپریم کورٹ نے، دیٹ واز ویری لیٹ۔ جی دیکھیں وہ دیٹ واز ویری لیٹ، اگر آپ 9 مارچ کو جب انہوں نے کیا یہ سائفر کی بات ہوئی فوراً کر دیتے۔ اور سیکنڈ یہ کہ پھر اس بیانیوں کو لے کے جس طریقے سے آپ چلے ہیں، آپ ریاست کے وزیر اعظم، آپ نے پوری ریاست کو امبیرس کیا، آپ نے فورن آفس کو امبیرس کیا، آپ نے کتنے زیادہ وہاں پر فورن منسٹر، آپ کے سیکرٹری خارجہ، وہاں پر آپ کے امبیسڈر، آپ نے ان کو امبیرس کیا۔ دیکھیں یہ کمیونیکیشنز سٹاف لیول پہ چلتی رہتی ہیں۔ اگر بریگیڈیئر صاحب مجھے اجازت دیں، کیونکہ جو پرائم منسٹر شہباز شریف کی NSC ہے جو انہوں نے پریزائڈ کی تھی اپریل 22 کو، اس میں یہ کلیئرلی لکھا ہے NSC after examining the contents of the communication reaffirmed the decisions of the last NSC meeting۔ پہلے انہوں نے یہ کہا کہ ان منٹس کے ساتھ ہم کھڑے ہیں، جس میں پھر آڈیو میں کہا ہے کہ منٹس کو میں مینیج کر سکتا ہوں۔ Then it says the NSC was again informed by the premier security agencies that they have found no evidence
of any conspiracy. Therefore, the NSC, after reviewing the contents of the communication, the assessments received and the conclusions presented by the security agencies, concludes that there has been no foreign conspiracy. So, ये तब ही decide हो गया था कि foreign conspiracy तो नहीं है. आप देखें फरिया बात ये है, एक बात याद रखें एंड लेट इट बी वेरी क्लियर, मैं ऑन एयर कह रहा हूँ, अगर खुदा न खासा पाकिस्तान की रियासत के साथ कोई ये कॉन्स्पिरेसी हो, यू थिंक पाकिस्तान की आर्म फोर्सेस, चीफ आर्मी स्टाफ वो इस पे खामोश रह सकते हैं? देयर इज़ नो क्वेश्चन. ये इट विल बी ऑन अ डेड बॉडी अगर कोई पाकिस्तान की रियासत के मतलब कोई ऐसी बात हो और फौज आर्म फोर्सेस खामोश बैठी रहें. ये एक बिल्कुल मैं आपको मुसद्दक़ हकीकत बता रहा हूँ अपने दिल की आवाज़, कभी हो ही नहीं सकता. इसीलिए ये बात की. और फिर ये बिलेटेड जो कहा गया कि ये इंटरफेरेंस है, उसका डिमार्च कर दें और फिर पूछें ये आपका ऑफिशियल बच्चा है. इंडिविजुअल देखें बैठ के कहते हैं जी अभी वोट ऑफ कॉन्फिडेंस आ रहा है, अगर क्योंकि अमेरिकन वर अनहैप्पी विद फॉर प्राइम मिनिस्टर, इसलिए कि आपने देखा ट्रंप के इलेक्शन में उन्होंने ट्रंप को ओपनली सपोर्ट किया. दैट इज बाइडेन डिडंट कॉल हिम एंड ही वाज वेरी अनहैप्पी कि जी मेरे खिलाफ ये वहाँ पर उनकी पूरी जो पीटीआई की टीम थी फॉरेन अमेरिका की वो उनके खिलाफ ऑपरेशन करती रही है. तो ये फैक्टर्स होते हैं. उसके बाद बड़ी अहम बात बताइए, यू आर सेइंग कि बाइडेन एडमिनिस्ट्रेशन नाराज थी उस वक्त की गवर्नमेंट से, उस वक्त के प्राइम मिनिस्टर से या पाकिस्तान से? देयर इज अ डिफरेंस. नो नॉट ओनली विद ये प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान, क्योंकि इनकी टीम वहां पर जो थी पीटीआई की वो इलेक्शन में ट्रंप के डोनाल्ड ट्रंप को सपोर्ट करते रहे. ठीक है, सो जी बिल्कुल सपोर्ट कर रहे थे. राइट ठीक है. एंड देन जाहिर है वो इलेक्ट नहीं हुए डोनाल्ड ट्रंप, तो आपने एक तरफ ज्यादा झुकाव दिखा दिया. आई कम टू यू अज़ीज़ सिद्दीक साहब. पहले तो राना सनाउल्लाह साहब ने बताया है कि ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के तहत केस चलाने का इरादा है. लेट्स वॉच दैट. सीक्रेट एक्ट ज़ाती राय में वो ज़्यादा रेलेवेंट है, लेकिन बहरहाल ये एक काबिल सजा जुर्म है. मुल्क के खिलाफ साजिश करना, एक सीक्रेट डॉक्यूमेंट को एक्सपोज करना, उसे अपने ज़ाती मफादात के लिए इस्तेमाल करना और फिर उसको चुरा लेना, ये जो है ये ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के तहत बड़ा वाज़ेह जुर्म है और इसकी प्रोसिक्यूशन जो है वो बिल्कुल होनी चाहिए. ये वो बरामद होना चाहिए. आजम खान को तो इसने कह दिया कि मुझसे गुम हो गया है, लेकिन मेरी ये असेसमेंट है कि वो गुम नहीं हुआ, इसके पास है, अभी भी इसके पास. अज़ीज़ सिद्दीक साहब, लीगल इम्प्लीकेशन क्या है प्रिंसिपल सेक्रेटरी की स्टेटमेंट की जो कि कहा जा रहा है कि मजिस्ट्रेट के सामने उन्होंने रिकॉर्ड कराई? बहुत शुक्रिया. ये भी कुछ तारीख के हिस्से हैं. पीएलडी 2018 सुप्रीम कोर्ट 296 हमारे साहबदार साहब थे. हमारे को पता है ओपन एंड शट केस था, 164 का बयान हुआ और आपने खुद देख लिया उसकी 164 के बयान की क्या हैसियत थी. 3 बड़े लीगल फ्लॉज इनमें रख लीजिएगा. पहली तो बात है कि आजम खान साहब अगवा हुए थे, एक मुकदमा दर्ज था. इसी दिन मुकदमे पे बयान दिया, पता चल रहा है इतना मैं अपनी मर्जी से गया था और फिर 164 का बयान कराने के लिए ले गए. 164 बयान तो आपने अगवा के, ये जो कंटेंट है ये कहाँ से आ गई? इसका मतलब है इसके पीछे कोई ना कोई एफआईआर. मेरे समझने के लिए बता दीजिएगा कि अगर लेट्स से हाइपोथेटिकल बात करें कि अगर आ जाते हैं आजम खान इन फ्रंट ऑफ कैमरास या बात करते हैं और वो कहते हैं कि मैं तो जानबूझकर छुपा हुआ था. अभी आजकल बहुत सारे लोग अंडरग्राउंड हैं और किसी को कोई थ्रेट है, किसी को ये एक फैक्ट है और ये मेरे घर वालों को पता ही नहीं था मैं कहाँ हूँ, तो उसकी लीगल हैसियत क्या होगी? क्योंकि मुकदमा तो घर वालों की तरफ से. इसका बड़ा आसान हल है. एक जुडिशियल सेशन बना लेते हैं, कोई देर लगेगी. कौम को सच पता चलना चाहिए. सच क्या है? ये हम वहां में बैठकर हम पढ़ रहे हैं ना टेक्निकलिटीज में. मैं तो आपके सामने अगली बात बता दूं मैं आपको जी. अगर फर्ज करें 164 का बयान रिकॉर्ड करना था तो कानून कहता है कि आपको नोटिस करना है इमरान खान को, जिनके खिलाफ आप ये बयान कर रहे हैं उनको राइट देने को सवाल और जवाब कर सके. तो वन साइडेड एक स्टेटमेंट दिया आपने मजिस्ट्रेट के सामने बैठकर, पीछे के बिहाइंड द कर्टन क्या स्टोरी है वो सारे कुछ सामने आ जाएंगी. एक इस 164 के बयान की बेस पर इमरान खान को आप कन्विक्ट नहीं कर सकते. रिमेंबर इट, आई एम वेरी क्लियर अबाउट इट. जो कि वो अपना साधना वाला केस, हुदैबिया वाला केस बड़ा वाज़ेह तौर पर सामने आ चुका है. असल हकायक जो है देखिए इसका बड़ा आसान है ना, यानी एफआईआर तो एफआईआर हुई थी ना, पर्चा दर्ज हुआ था.
से कहा गया कि इसकी इंक्वायरी करें, इन्वेस्टिगेशन करें। सदर ने लिखा बहुत ही बातें, और जहां तक ये कह रहे हैं ना ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट, इसको तो डीक्लासिफाई किया गया था उन दिनों, मुझे अच्छी तरह याद है। जी। आजम खान पीछे को मैं मौजूद कैबिनेट के लिए सर, डीक्लासिफाई कैबिनेट के लिए किया गया था, कैबिनेट के लिए किया गया। मैं वही कह रहा हूँ ना कि यहाँ देखिए हम अब आए तस्वीर के दूसरे लोग की तरफ कि मैं यही एक तो बात है कि ये बात ही होगी कि ये एक डॉक्यूमेंट मौजूद था, फिर इसका डिमार्च भी किया गया। इस डॉक्यूमेंट के कंटेंट को जब आप बगावत में लेके आए ना, ये तो आप याद रखिएगा, आने वाले दिनों में ये केस बगावत का बनेगा। जिन्होंने को गिराया है बाकायदा वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस के साथ, ये बगावत का केस, तो 24 सेडिशन केस बनेगा ये वाला। यानी ये इन्होंने आसानी से ये काम उठाकर सामने रख दिया है। डेंजरस क्या आपने, और सबूत क्या है उसके, आप अपना अंसार वाचा का कॉलम पढ़ ले, अरुण रशीद का कॉलम पढ़ ले, उन दिनों में आपको अमेरिकन एम्बेसडर जनरल लोगों से मीटिंगें पढ़ ले। ये तो एक ऐसा, आपने एक ऐसा पंडोरा बॉक्स खोल ली है, तो बात कह रहा है इसमें इतनी बुरी तरह से फंस जाएंगे। और हमें अब देखिए, हम एक टाइम आ गया है पाकिस्तान, लेकिन ये तो ऑन रिकॉर्ड कहा है तहरीक इंसाफ के चेयरमैन ने कि मुझसे गुम हो गया साइफर, ये कैसे कह सकते हैं वो? देखिए पहले मैं बता दूं आपको, आपने कासिम सूरी साहब का, अगर मैं तो उन दिनों सुप्रीम कोर्ट में हियरिंग में मौजूद था, वोट ऑफ नो को उन्होंने सारी, मैंने हियरिंग भी अटेंड की है, मुझे तो पता है ना सारा जो कुछ होता रहा वहां पर। मैं आपके सामने जो एक बात रखने लगा हूँ, इसका हल बड़ा आसान है। यहाँ पर एफआईए कौन है? एफआईए तो राना सनाउल्लाह के नीचे एक उनका जाती मुलाजिम इदारा है। आपके सामने बड़े बड़े केस को खत्म कर ले, एक जुडिशियल कमीशन बना ले। आज़िज़ साहब, मेरे पास 2-3 और भी आपके लिए पॉइंट्स हैं, मैं उनकी तरफ आती हूँ। क्योंकि कारर साहब, हमने माजी में देखा ये कि एक वक्त था कहा जाता था डॉक्टर आसिम साहब इज सिंगिंग इन कस्टडी, ही स्वीनिंग इन कस्टडी, पता नहीं क्या क्या उन्होंने कह दिया है। फिर हमने देखा कि मामलात उस तरीके से नहीं थे। फिर फवाद साहब के हवाले से भी ये बात कही जाती थी। ये हुआ है पाकिस्तान में, लेकिन ये मामला इसलिए फर्क है क्योंकि ऑब्वियसली नेशनल सीक्रेट एक्ट भी इसमें आता है। क्या ये वैसा ही कोई मामला तो नहीं होगा, या आप इसको फर्क देखते हैं आजम खान साहब के हवाले से जो क्लेम्स हैं? देखिए, एक होता है आपके कोई सोर्स ने खबर दी, आपने खबर चला दी, सोशल मीडिया पे कुछ आया, फॉर्मल मीडिया ने उसको चला दिया, एक वो है। और एक ये है कि मैजिस्ट्रेट की अदालत में पेश होकर एक बंदा बयान दे रहा है। दोनों में बहुत वाज़ेह फर्क होता है, इसकी अपनी एक ऑथेंटिसिटी है। सो एक्शन क्या हो सकता है इसके ऊपर? अब मैं तो कानूनदान नहीं हूं, मैं तो कह रहा हूं कि मुझे अफसोस है और तकलीफ है, और इमरान खान के फॉलोअर्स को सोचना चाहिए कि वो उन्होंने जो खान साहब को इतना सपोर्ट किया, और उन्होंने पाकिस्तान के साथ क्या किया, पाकिस्तान की खारजा पॉलिसी के साथ क्या किया, और उसके अलावा उन्होंने अफवाज पाकिस्तान के साथ क्या किया, मुल्क के साथ IMF के साथ ताल्लुक बिगाड़ने में बड़ा रोल अदा किया। तो ये सारा कुछ उनके फॉलोअर्स के लिए एक लम्हा फिक्रिया, हमारे लिए अफसोस का मकाम है। इसका कोई जजा सजा हो सकती है लीगली, तो मैं क्योंकि कानून का तालिब इल्म नहीं हूँ, मुझे कोई ज्यादा पता नहीं। राइट सायरा साहिबा, आपसे कमेंट लूंगी, लेकिन पहले जरा राना सनाउल्लाह साहब ने ये भी कहा कि साइफर उधर ही मौजूद है, अगरचे मैं आपको यही कहने वाली थी। जी कहिए। जी, मैं आपको यही कहने वाली थी कि आपने अभी वाला राना सनाउल्लाह साहब का बयान तो सुना दिया, मगर ये इनको खुद भी नहीं याद रहता कि हमने 2022 में क्या कहा था और 2023 में हम क्या कह रहे हैं। उन्होंने कहा था कि साइफर कहीं भी नहीं गया, साइफर वजारत दाखिला में पड़ा हुआ है। तो अब ये बता दें कि उनके कौन से वाले बयान को सही समझा जाए, पहले वाले या दूसरे वाले। और अच्छी बात है, इतने सारे लोग बैठे हैं, इतनी मुल्की सालवियत की बात की, हम तो करते हैं कि ज़ाहिर पाकिस्तान है तो हम हैं। मुझे एक जो मैं कहना चाहती हूँ अपने व्यूअर्स से, मुझे खदशा ये लग रहा है कि हम बहुत खतरनाक डिबेट की तरफ जा रहे हैं। ये बहुत ज़्यादा सेंसिटिव इश्यूज थे, लेकिन अब क्योंकि पब्लिकली कही जा रही है तो उस पर कमेंट करना बनता है। जी सारा साहबा। हाँ जी, ये देखिए, जब वो एक पेज होता है ना, और इस पेज को आपने इसके ऊपर क्रॉस लगा दिया हो या यूं कर दिया हो, फिर तो इस तरह की चीजें निकलती रहती हैं, इस किस्म की चीजें निकलती रहती हैं। जब इन्हीं का बयान था कि अब या तुम या हम, ये हमारी बका की जंग है। अपनी बका की जंग में तो फिर इंसान कुछ भी कर सकता है। मतलब ये इस बात को 1.25 साल हो गया है, ये तहकीकात उस वक्त होनी चाहिए। क्या हम इस आजम खान साहब के जमीर जागने का इंतजार कर रहे थे? और बड़े जालिम शख्स है कि घर वालों को भी नहीं बताया कि मैं कहाँ पर हूँ, पीछे किसी को गम में अटैक हो जाता या कुछ हो जाता तो फिर क्या होता?
ये कौन सी स्टोरी चल रही है? मतलब ये क्या राम गोपाल वर्मा की फिल्म चल रही है? इंडियन मूवीज देख रहे हैं हम लोग कंपनी टाइप की। लेकिन सारा साहब ये तो तो बस ये देख रहे हैं, ऑडियो इलेक्शन तो पास मौजूद है ये ऑन जितना रिकॉर्ड, डैमेज करना चाहते हैं जी। वो ऑडियो तो मौजूद है जिसमें आवाज आ रही है प्राइम मिनिस्टर हाउस से, जहाँ पे कहा जा रहा है कि हम इसके ऊपर खेलेंगे। सुने, ऐसे तो दुनिया जहान की ऑडियंस है कि सेहत कार्ड बंद कर दें, इसके ऊपर हम आवाम को ये बोलेंगे, इंडिया से ये मशीनरी मंगवा दें, हम ये बोलेंगे, इसने ये कहा, इसने वो कहा। अब तो ये ऑडियोज और वीडियोज इतनी होगी कि इनकी कोई मैं तो समझती हूँ कि कोई है ही नहीं, समझ ही नहीं आती कि किसका क्या क्या रिकॉर्ड हो रहा है। और ये क्या शतरंज की बाजी है कि अब इस मौके पे इस टाइम पर हम ये चाल चलेंगे, जिस वक्त ये लोग जाने वाले हैं उस टाइमिंग में आजम खान साहब फूट पड़े हैं। ये सो कॉल्ड जमहूरी जमातें अपने पे इल्जाम नहीं लेना चाहती। अगर ये खान साहब की नाअहली की तरफ जा भी रहे हैं तो ये सेहरा निगरान हुकूमत के सर अपने उनके सर बांधना चाह रहे हैं कि बेटा तुम ही करो ताकि कल को हम वो ना करें। लेकिन मुस्तकबिल में इन्हीं दोनों जमातों में से किसी एक को पीटीआई के साथ एहतजाज करता हुआ भी देख रही हूँ मैं। ओके, ये तो आपने फोरकास्ट कर दी है फ्यूचर की, बट प्राइम मिनिस्टर क्या कह चुके हैं इस इशू पर, जरा वो भी देख लीजिए। हमने नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल की मीटिंग की। जो सफीर थे पाकिस्तान के अमेरिका में, उस वक्त सफीर साहब ने कहा कि मैंने जो खत लिखा था वो धमकी आमेज गुफ्तगू थी वो, लेकिन ये गद्दारी या साजिश का अंतर कहां से निकल आया? ये अल्फाज उस सफीर के हैं। जब एलामिया जारी हुआ तो उसमें जो आखिरी जुमला हर बात कह देता है कि साजिश का कोई दूर दूर तक कोई न सबूत है न कोई निशान है। So, इस वक्त के ऊपर ये जो मामला है इज इट इन एनी वे रिलेटेड अपकमिंग इलेक्शन से? नहीं, मैं नहीं समझता। देखें, दो तीन चीज़ें मैं क्लियर करना चाहता हूँ, फिर मैं बताता हूँ कि इलेक्शन से ये रिलेटेड है या नहीं। देखें, 164 का जो बयान होता है वो शवायद के अंदर हाईएस्ट लेवल ऑफ शवायद होते हैं कि आप किसी कोर्ट में या मजिस्ट्रेट के सामने आप गवाही दे रहे हैं और कोर्ट उसका विटनेस होता है। तो ये इसको रद्द करना कोई इतना आसान नहीं। दूसरा ये कहना है कि जो अज़हर साहब ने कहा कि इसहाक डार साहब का भी यही देखिए वो एक लेकिन मैं आपको शवायद के अंदर बता रहा हूँ कि ये एक हाईएस्ट, मुझे नहीं पता इसका, लेकिन 164 की जो गवाही होती है वो एक एविडेंस के अंदर इट इज रैंक द हाईएस्ट, यानी कि इससे बड़ी आप गवाही नहीं दे सकते। ये कहना कि वो अगवा थे और किसी की, यानी कि यही कहना है ना कि किसी की हिरासत में थे या अदारे की या जो भी, लेकिन फवाद हसन फवाद तो जेल में थे, इनके काबू में थे, उन्होंने तो 164 का बयान नहीं दिया। आहद चीमा इनके काबू में थे, कितने हफ्तों नहीं महीनों काबू थे। ये तो बात करते हैं कि वो 3 महीने से गायब थे या 2 महीने, उन्होंने तो 164 का बयान नहीं दिया। क्या वजह है कि कोई बयान अगर देता है तो वो पीटीआई वाले सारे देते हैं, और वो ये वजह ये है कि देखें ये चीज तो तस्दीक शुदा है, ने वेस्टर्न मीडिया में तस्दीक कर दी। आई थिंक साहब जस्ट हाइलाइटेड कि इसहाक डार साहब ने दिया था, लेकिन वो फिर उसके बाद देखिए मुझे उस केस की कोई डिटेल नहीं पता, लेकिन मुझे ये पता है कि 164 का जो बयान होता है वो हाईएस्ट लेवल ऑफ एविडेंस होती है। और फिर ये कहना, उसका भी मैंने आपको जवाब दे दिया। अब ये इलेक्शन आई थिंक यू पुटिंग इसहाक डार साहब इन ट्रबल हियर बाय सेइंग दैट। हाँ नहीं, ये जो हकायक है वो मैं आपको हकायक बता रहा हूँ कि इट इज द हाईएस्ट लेवल, उसकी क्वालिटी ऑफ एविडेंस इज द हाईएस्ट। ठीक है, ये एक सिंपल सी बात है, इसको कोई यानी कि इसमें जो है जिसकी अब इलेक्शन से ये चीज लिंक्ड है या नहीं है। देखें 9 मई का वाकया कोई कहानी है? नो, वो हकायक है। क्या जो इम्पोर्टेड हुकूमत का नारा था और जो जहन साजी थी वो कोई कहानी है? वो झूठा प्रोपेगेंडा है। ये चीजें इस मुल्क में हुई हैं, तो क्या अब रियासत अपनी आंखें बंद कर ले और जो है इन चीजों को कहे कि मिट्टी पाओ और आगे चलो? नहीं, यहाँ एहतसाब होना चाहिए है। यू हैव टू ड्रॉ अ लाइन। क्या हो सकता है? आर्टिकल 6 हो सकता है। देखिए जो कुछ भी होगा हमने नहीं करना, वो PMLN ने नहीं करना या इस हुकूमत ने नहीं करना, होना अदालतों के जरिए, और अदालतें जो है वो हकायक के ऊपर जो है वो फैसले करेंगी और वो जल्द होने चाहिए, डिले नहीं होना चाहिए। मैं तो समझता हूं कि ये अब तक जो है ये 9 मई के वाकयात के अंदर मेरे नजदीक इमरान खान साहब की जो इन्वॉल्वमेंट है वो ऑब्वियस है और उनको ही शुड हैव बीन अरेस्टेड अकॉर्डिंग। लेकिन मेरे ख्याल से जो भी एजेंसियां जो है वो तहकीकात अपनी कर रही हैं, तो ये चीजें होंगी, होनी चाहिए हैं। और अगर हम कहें कि ये नहीं होंगी तो फिर वो मैं समझता हूं कि मुल्क और रियासत के लिए, उसके मुस्तकबिल के लिए खतरनाक है। राइट, क्योंकि अगर इजाजत है हमें एक ब्रेक की तरफ जाना है। दोनों NDC मीटिंग्स की मैंने आपको मिनट्स पढ़ के बताए हैं, उसमें क्लियरली ये लिखा गया था कि गैर मुल्की साजिश ये कहीं से भी नहीं है, एंड कोट किया गया था कि एजेंसीज की तहकीक के बाद ये बताया जा रहा है कि गैर मुल्की साजिश नहीं है। ये बात एंडोर्स हुई क्योंकि खुद तहरीक इंसाफ के चेयरमैन ने अपने इंटरव्यूज में कहा कि ये साजिश नहीं थी।
اس کے بعد ہم نے دیکھا ان کے تعلقات، خود ان کے اسپوکس پرسن کہتے رہے کہ ہمارے بڑے اچھے تعلقات ہیں امریکہ سے. سو یہ باتیں تو آن ریکارڈ ہیں، بٹ آگے کیا ہوگا وی ول ٹاک اباؤٹ اٹ رائٹ آفٹر بریک. اینڈ ویلکم بیک. دوسری طرف واشنگٹن سے بھی اہم خبر ہے. یو ایس ڈیفینس ڈونلڈ لو اگینسٹ پی ٹی آئی مس انفارمیشن. اور یہ تقریباً 15 مہینے ہو گئے ان ریمارکس کو جو کہ دیے تھے فارمر تحریک انصاف کے چیئرمین نے سائفر کے حوالے سے. اب پہلی دفعہ یو ایس کی طرف سے بھی، اس سے پہلے ویسے اس کو انکار کیا جاتا رہا ہے. ہم لوگوں کی بھی جو میٹنگز ہوتی رہی ہیں یو ایس ڈپلومیٹ سے، ریکارڈڈ میٹنگز میں بھی یہ بات کہی گئی کہ ایسا یہ ایک پورے کا پورا ایگزیجریٹڈ ورژن ہے. پھر آپ نے دیکھا اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ میں بھی جب Q&A ہوتے ہیں وہاں پہ بھی یہ پوچھا گیا سوال، وہاں پہ بھی یہ کہا گیا کہ یہ ایگزیجریٹڈ ورژن ہے. لیکن ابھی یہ ہوا ہے کہ پرنسپل ڈیپٹی اسسٹنٹ سیکرٹری آف اسٹیٹ الزبتھ ہوسٹ نیمڈ مسٹر لو سیئنگ the allegation against him were categorically false. انہوں نے کہا کہ وی ہیو کمیونیکیٹڈ دس پبلکلی اینڈ پرائیویٹلی، اور یہ بات صحیح ہے بیکاز دس ہیز بین کمیونیکیٹڈ کہ اسٹیٹمنٹس فرام یو ایس آفیشلز ان وچ دے پروکلیم نیوٹرلٹی ان پاکستان چارج پولیٹیکل انوائرمنٹ، یعنی ہم کسی ایک شخص کو نہیں سپورٹ کر رہے یا ایک شخص کو نہیں، ہم ان کے خلاف ہیں. بریگیڈیئر صاحب، ڈپلومیٹکلی آپ کے خیال سے اس پورے ایشو کی وجہ سے پاکستان امریکہ کے تعلقات میں کوئی فرق آیا یا انہوں نے اپنے آپ کو اس سے ڈیٹیچڈ ہی رکھا؟ نہیں، بہت فرق آیا. فرق کتنا آیا کہ آپ کے سامنے پہلے انہوں نے کہہ دیا ایبسولوٹلی ناٹ، اس پہ کتنا فرق آیا. ایکچولی ایکس پرائم منسٹر نے وہ ڈپلومیٹک لینگویج جو ایک پرائم منسٹر کو ہونی چاہیے وہ ہی کوڈ ناٹ انڈرسٹینڈ. دیکھیں جب ایبسولوٹلی ناٹ کے بھی کہا دیر واز اے وے ٹو سے، اف سمون ایلس وڈ سے یا ڈپلومیٹ کہیں گے وہ یہ کہیں گے اٹس اے ویری سینسٹیو ایشو، ہم اس کو پاکستان کی پارلیمنٹ میں لے کے جائیں گے، وی ول ڈسکس اٹ دیئر، اور جو وہاں ہماری اسمبلی فیصلہ کرتے ہیں وی ول ڈو اٹ. سو آپ نے ایک قسم کا انکار بھی کر دیا اور آپ نے اپنا میسج بھی کنوے کر دیا، اینڈ یو ڈڈ ناٹ انوائے اینی ون. لائک وائز آپ نے اس کو اس طریقے سے آؤٹ آف پرپورشن اس کو بلو کیا. جب این ایس سی نے بھی کہہ دیا کہ بلیٹڈ انٹرفیئرنس ہے اور اس پہ آپ ڈیمارچ بھی کر دیا، بات ختم ہو گئی. آپ نے کتنا اپنے فارن آفس کو پرابلم میں ڈالا، ایمبیسڈرس کو آپ نے اپنے ڈالے پرابلم کے لیے، اور اس کے بعد اس کی کتنی قیمت آج تک قیمت اتارتے ہیں جو آپ کو ایم ورلڈ بینک یہاں تک لا کے کر دیا. سیکنڈ دیکھیں آفیشیل سیکرٹ ایکٹ میں بھی گورنمنٹ ملازم رہا ہوں، 3 مہینے بعد سائن اے سرٹیفکیٹ کہ وی انڈرسٹینڈ آفیشیل سیکرٹ اور کوئی بلا واسطہ کوئی انفارمیشن لیک نہیں کریں گے. یہ کانفیڈینشیل لیٹر کین ناٹ بی ٹیکن آؤٹ ایون فرام دا فائل. You have to read with note and then you have to return it. You can't even copy it. It's a very serious offense ہوتا ہے اس کے اندر. اور لائک وائز آپ نے جس طریقے سے اس کو اچھالا، اس کو لے کر چلے، پھر اس وقت اعظم خان اور اس کے بعد شہزاد اکبر they were the closest aides. تو اگر وہ یہ بات کریں تو آپ کو اس سے اندازہ ہو جاتا ہے کہ کتنی کلیئر بات اور بات سامنے وہ یہ ایگزیکٹ بات کریں، بیکاز they were the closest. everybody knew کہ ان کے علاوہ کوئی ان سے مل بھی نہیں سکتا تھا اس وقت. ابھی میری بہن نے بھی کہا کہ اس وقت وہ اور کوئی نہیں ملتا تھا، اعظم خان جس سے چاہتے ہیں ملوا دیتے تھے. تو اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ یہ چیزیں بہت سیریس تھیں. اس کے بڑے دوسرت نتاج ہوئے ہیں. اس سے یہ چیزیں سوچنے کی وقت تھی، اس وقت تھی کہ یہ ایکس پرائم منسٹر کو یہ ضرور سوچنا چاہیے کہ اس کے کیا نتائج ہو سکتے ہیں. آپ کی گورنمنٹ اگر گئی ہے سیٹ تو ابھی نہ آپ اپوزیشن میں ہیں، پنجاب گورنمنٹ بھی ختم ہو گئی، کے پی کے بھی ختم ہو گئی، اینڈ دین یو آر ناؤ ویٹنگ اینڈ یو آر فائنڈنگ لاٹ آف پرابلم. پھر آپ کے کتنے کیسز بن گئے. سو میرے خیال میں جمہوری طریقے سے سیاسی لڑائی کو سیاسی لڑیں تو دیٹ از دا بیسٹ وے ٹو ہیو ان جمہوریت میں جو ہوتا ہونا چاہیے. ٹھیک ہے. سو اظہر صاحب یہاں پہ یہ بھی لکھا ہے اسی اسٹیٹمنٹ میں، We do not let propaganda, misinformation and disinformation get in the way of any bilateral relationship, including our valued partnership with Pakistan. We are prepared to work with any government chosen by Pakistani people. چلیں یہ معاملہ تو جو بھی ہے، لیکن اوورآل اس کا امپیکٹ تو آپ کو نظر آ رہا ہے کہ دوسرے ملک سے بھی کہا جا رہا ہے کہ ہم اس کو پروپیگنڈا سمجھتے ہیں، یہ غلط بات ہے. ڈپلومیٹک ریلیشنز میں آپ کو بڑا کیئرفلی نہیں چلنا چاہیے اظہر صاحب؟ اچھا دیکھیے ایک بڑی بات ہے جہاں آپ کی سیکورٹی آف پاکستان ایٹ اسٹیک ہو، آرٹیکل 17 سارے آرٹیکلز آپ پڑھ لیں، یہ بڑی مان لیں، یہ ڈیمانڈس نہیں ہے، چلے مان لیں ایک جوڈیشل انکوائری
पूरा 1.5 साल आपने लगा दिया इन्हीं बातों में। देखिए, 2 बातें आप ध्यान में रखिएगा। यानी मैंने वो सारा स्टेटमेंट ही अपना आजम खान साहब आए ना, कोई दरखास्त आई है कोई उनकी, वो जो एक स्टेटमेंट लिखा है 164 बयान का, मैं चैलेंज कर रहा हूँ लफ्ज आपको, वो मैजिस्ट्रेट के सामने लीक ही नहीं कर सकते आप। वो जो कंटेंट लीक हुए इसका मतलब क्या है कि बयान पहले का वो लिखा हुआ था वो उनको थमा दिया गया। वो वीडियो साथ अटैच कर दीजिएगा, जरा बात को समझिएगा, हम बात को ट्रैक से उतारना चाहे, ये ना छोड़ दें, ये बयानी शनी का इशू नहीं है। मुझे ये बताइएगा, हुसैन हक्कानी 2 मार्च को नवाज शरीफ से क्यों मिलता है? हुसैन हक्कानी कौन है? एवरीबॉडी नोज कि उन्होंने मेमो स्कैंडल में मेन आदमी वो था, यहाँ भी मेन किरदार वो है। क्वेश्चन है कि पीटीआई के चेयरमैन क्यों कह रहे हैं कि ये अंदरूनी साजिश थी? आप क्यों कह रहे हो? देखिए, हमको डाउट है, मुझे ये बताइएगा कि सिंध से निकल के सिंध हाउस तक आए, सिंध हाउस तक आए ना, सिंध हाउस में हमने देखा, और आज भी देख लें, राजा रियाज सारे के सारे जो लोग हैं, वो जो वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस किया, पैसों के हवाले से कोई इंक्वायरी या इन्वेस्टिगेशन होने दी आज तक कि भाई ये वो क्यों छोड़ कर गए? आपके सामने क्या पता नहीं है हर एक को? यही एक कमजोरी है, या कमजोरी कह लें कि उन्होंने नेशनल इंटरेस्ट में नहीं छेड़ा, वरना बगावत के पर्चे दर्ज होने चाहिए उस वक्त सिंध हाउस में क्या हुआ? कभी दहशतगर्दी का आज फयाजुल हसन चौहान साहब ने हमारे जो ट्रांसमिशन थी उस पे कहा है जीएनएन को कि मुझे 25 करोड़ की ऑफर हुई थी छोड़ने के लिए। अब आई थिंक इसको भी इन्वेस्टिगेट करना चाहिए, उनको 25 करोड़ की किसने ऑफर की थी? ही सेड इट टुडे ऑन एयर। देखिए, बड़ी बात है जी, लेकिन उन्होंने ये भी कहा कि इजरायली लॉबी के लिए काम करती थी पीटीआई, ये भी कहा। चलिए फिर दोनों मान लेते हैं। जी अजहर साहब, देखिए, बात बड़ी वाज़ेह है। अब हम सब डर क्यों रहे हैं? हम तस्वीर का एक रुख देख रहे हैं, जमहूरियत इस मुल्क में कहाँ है? इसमें लोगों को उठाना, जेलों में डालना, वो बात कर रहे थे फवाद हसन फवाद और बाकी लोग, उनमें से सारे जेलों में थे, नजर आ रहे थे, इस तरह गायब नहीं थे कि आप उठाकर घरों में ले जाए, गायब हो जाए, पता ही नहीं है। अगर इजाजत दे तो सारा से कमेंट लेने दें। ये जो एक पॉइंट है साया साहब, ये पॉलिटिकल इशू है। नदीम अफजल चंद साहब ने जो पहले पीटीआई में थे, उससे पहले पीपल्स पार्टी में थे, अब फिर पीपल्स पार्टी में है, वो कह रहे हैं आज मेरा दिल करता है सलाम पेश करूं कुछ अफसरान को, ब्रिगेडियर असलम हयात कुरैशी, सईद मेहदी, फवाद हसन फवाद और आहचीमा को, और कुछ पर लानत। आई थिंक वो यही बात कर रहे हैं कि बहुत सारे लोगों के ऊपर मुश्किल वक्त आए, लेकिन क्या वजह है कि यहाँ पर तमाम लोग, इवन ये प्रिंसिपल सेक्रेटरी, सभी आपके खिलाफ हों? हाँ जी, पता नहीं अब खान साहब ने कैसी किस्मत पाई है ये साथियों के हवाले से। मुझे तो ये सारे डेपुटेशन पर आए हुए लगते थे कि अपना अपना काम पूरा किया और चले गए। मतलब मुझे तो इसमें ऐसा कोई भी नहीं लग रहा था कि जो नजरियाती हो या जिस तरह वो हो, जिसने कहा कि नहीं भाई ये जबरदस्त काम करेगा, ब्यूरोक्रेसी आपके काबू में रहेगी, तो इसलिए ये इनको लेकर आ जाए, इनका ब्यूरोक्रेसी पे बहुत ज्यादा वो है। और मतलब इन्होंने भर भर के नवाजा भी, दोस्त भी नहीं, बड़ी लफ्ज होता था कि हर मिनिस्ट्री में जो बड़ा सेक्रेटरी होता था ये आजम खान का बड़ी है। तो बस यही है, उनको खड़े रहना चाहिए था। अगर आपने उस वक्त इक्तदार में थे और इन सब चीजों के सामने थे, आप बड़े जी पावरफुल थे, तो फिर थोड़ा सब्र भी कर लेते, किसी के इंसान वो भी रख लेते हैं। अगर मुल्कों कौम की सलामती की बात है तो उसी वक्त बोलते। अगर ये इतना ज्यादा मतलब वो इश्यू उनको लग रहा था तो वो उसी वक्त आके बात करते, ये बाद में बात ना करते। फिर अभी यहाँ पर एक बात हुई, क्या कहते हैं उसको, अमेरिकन मुदाखलत वगैरह की। हमारे तो केयर टेकर वजीर आजम भी वहां से आते हैं, हमारे मोइन कुरैशी थे, हमारे शौकत अजीज साहब थे, वो सारा कुछ आता है। राइट, ब्रिगेडियर साहब यू कैन सर्टेनली कमेंट ऑन दैट, लेकिन स्ट्रिक्ट एक्शन होना चाहिए, कोई भी हो, चाहे पार्लियामेंट के फ्लोर पे स्टेटमेंट दे इररिस्पांसिबल, और इसमें कोई डिस्टिंक्शन नहीं होनी चाहिए। लेकिन क्या ये डिस्टिंक्शन महसूस की गई है? फरिया उसमें करना चाहिए था। फरिया उसमें बात यह है कि देखें, फरिया उसमें बात यह है कि ये मेरे ख्याल में हमें सियासी लड़ाई सियासी तरीके से लड़नी चाहिए, और इसमें आपको अननेसेसरी एस्टेब्लिशमेंट को, आर्म फोर्सेस को नहीं घसीटना चाहिए। कोई भी पॉलिटिशियन हो, किसी पार्टी से भी हो, दुनिया में कहीं भी अपनी आर्म फोर्सेस को कोई भी तनकीद का निशाना नहीं बनाता। आप इंडिया में देखें, आपने कभी सुना है कि उनकी हुकूमत या उनके लोग अपनी मुसल्लह अफवाज की बात करें या इवन रॉ के बारे में बात कर रहे हो? जिस तरीके से हम लोग करते हैं, ये एक ट्रेंड को ख़त्म होना चाहिए। यही तो 5th जनरेशन वॉर में उन्होंने बनाया हुआ है, और यही उनका नैरेटिव भी है। किसी तरीके से फौज और अवाम में जो कॉन्फिडेंस को दूर करें और फेडरेशन ऑफ पाकिस्तान को कमज़ोर करें। स्ट्रॉन्ग मिलिट्री इज़ अ सिंबल ऑफ स्ट्रॉन्ग फेडरेशन।
اور یہ جو بلوچستان میں جو کچھ ہو رہا ہے یہ ہمیں نظر آ رہا ہے، کیا وجہ ہے، کون کر رہا ہے، اسلحہ کیوں چھوڑ کے گیا سی پیک نہیں بنانے دیتے. یاد رکھیں ہم ایک اسلامک ملک ہے، ہم نیوکلیر ملک ہیں، ہماری جیوسٹریٹک لوکیشن بہت اچھی ہے، لڑاکا فوج ہے، ہمیں اکنامک ترقی چاہیے. جو سی پیک منصوبہ ہمارے سامنے، لیکن دے ڈونٹ الاؤ اس Right. because if we do become economical viable we will take decision in a national interest. That is the main issue. Right. سارا آپ اس پہ کامنٹ کرنا چاہیے اور کم ٹو یو. میں کوئک کوشچن اظہر صاحب سے پوچھنا چاہ رہی ہوں. اظہر صاحب آپ بلایا ہے تحریک انصاف کے چیئرمین کو FIA نے اور کہا تمام ثبوت لے کر آئیں، تو کیا لایا عمل ہوگا ان کا؟ دیکھیے میں اس میں بھی بتاتا چلوں، آپ کو پتا ہے جیسے خواجہ عامر فاروق صاحب اسلام آباد ہائی کورٹ کے جج صاحب کے بارے میں اعتراضات آ رہے ہیں. یہ بھی ہم نے دیکھا کہ اس ڈویژن بینچ کے سامنے لگا جسٹس علی باقر نجوی صاحب کے پاس، اور باقاعدہ ڈیٹ مانگی ہے، ٹائم مانگا ہے. اس کا مطلب نظر آ رہا تھا کہ یہ سازش بیٹھ کر وفاقی حکومت نے پورے کے ساتھ یہ سارا ایک کنسپریسی ہے اور یہاں FIA کا اختیار نہیں ہے. پہلی تو بات بڑی وضاحت کے ساتھ بتاتا چلے، اگر آپ نے کو دیا مثال کے طور پر FIA اگر جانا ہے تو پہلے یہ 164 کا سٹیٹمنٹ ہے ہمارے سامنے آئے گا. ابھی تک سرٹیفائڈ کاپی ہے، کوئی چیز سامنے نہیں آئی ہے. وہ سارا کچھ ہم سامنے رکھیں گے. رکھنے کے بعد اس کو چیلنج کرنا ہم FIA کے دائرہ اختیار کو بھی چیلنج پہلے کر چکے ہیں. ہم نہیں سمجھتے اس FIA وہ FIA جو بیٹھ کر یہاں پر کرپٹ لوگوں کو، جو اس ملک کے دشمن لوگ ہیں ان کو چھوڑی جا رہی ہے اور ایک سیاسی جماعت کو پولیٹیکل انجینئرنگ کے ذریعے الیکشن سے باہر نکالنا چاہتی ہے. اور اب تو کوئی ڈاؤٹ ہمیں رہ نہیں جانا چاہیے کہ آپ نے 1.5 سال میں کچھ نہیں کر سکے. اس کا بڑا آسان حل ہے، آج بھی جوڈیشل کمیشن ایک بنائے، اس میں یہ ساری چیزیں رکھے، ساری قوم کی سلامتی کا مسئلہ ہے. اجازت ہے رانا صاحب، جوڈیشل کمیشن کو تو پرائم منسٹر نے بھی کہا تھا. دیکھیں یہ ساری ڈیلیئنگ ٹیکٹکس ہیں اور یہ سارا دیکھیں جوڈیشل کمیشنز تو واٹس ایپ پہ بھی بنتے رہے. یہ ایک اب چیزیں جو ہیں یہ عدالتوں میں نہیں بنائے نا نہیں، ہم تو نہیں بنائیں گے، لیکن کہنے کا مطلب آپ وہاں بھی فنگر پوائنٹنگ کر سکتے ہیں کہ جی یہ جوڈیشل کمیشن بائسڈ ہے، یہ فلانا ہے، یہ وہ ہے. یہ ان کی ڈیمانڈ ایسی نہیں. عدالتوں میں یہ معاملات چلیں گے اور عدالتیں جو ہیں وہ فیصلہ حقائق کے اوپر کریں گی. بالکل ان کے پاس ڈیفینس کا پورا موقف ہوگا، پورا اپرچونٹی ہوگی، کریں اپنا ڈیفینڈ کریں. لیکن یہ کہنا کہ جی یہ جوڈیشل کمیشن بنا دیں، فلانا کرا دیں، تو یہ جب بن جائے گا اور ان کے کہا ہوگا. لیکن وہ بھی میں سمجھتا ہوں کہ اس کو بھی رد کرنا جو ہے، یہ لائنیں جو ابھی بول رہے ہیں کہ یہ ہم اس چیز کو نہیں مانتے یا وہ نہیں مانتے، یہ اس کے بارے میں بھی وہ کہہ دیں گے. رائٹ، بٹ ابھی کافی دن لگیں گے یہ دیکھنے کے لیے کہ معاملہ کہاں جاتا ہے. سارے صاحبہ آج ڈیمانڈ ہے آپ کہہ رہے ہیں. اچھا سارے صاحبہ آج کہا تحریک انصاف کے چیئرمین سے بھی کوشچن ہوا کہ اعظم خان نے یہ بات کی، انہوں نے کہا ہی از این آنیسٹ مین، میں نہیں مانتا. آپ تو کافی ان کے بارے میں ابھی ہمیں باتیں بتا رہی ہیں. آپ کو لگتا ہے کہ یہ سٹیٹمنٹ دی ہوگی انہوں نے؟ what do you think about him؟ ان کو تو نہیں یقین آ رہا. ہاں دیکھیے پتہ نہیں، اب جنہوں نے کانفرنس بھی کی تھی تو دیکھیں ہاتھ میں وہ پرنٹڈ پیپر پڑھ کے، اور وہ ایک صحافی نے سوال بھی کیا تھا کہ تھوڑا سا متن آگے پیچھے کر لیں، تو بھائی سامنے آ کے ان کو قوم کو حقائق بتانا چاہیے، ڈال کر بتانا چاہیے کہ یہ ہوا تھا اور یہ میں اس طرح، تو پھر اس وقت کیا باتیں نکلتی ہیں وہ پتہ چلے. ورنہ یہ کہ اس وقت میں وہی آپ سے میں کہہ رہی ہوں کہ اقتدار میں یہ چیزیں کیوں نہیں یاد آتی، اس وقت اندر کا وہ کیا کہتے ہیں میچو مین کیوں نہیں جاگتا، یہ ضمیر بعد میں کیوں جاگتا ہے. اگر ملک و قوم کی، میں بار بار میرا ایک سوال ہے کہ ملک و قوم کی سلامتی کا مسئلہ تھا، میں ان کی جگہ پر ہوتی تو بھلے میری پارٹی ہوتی یا جتنے مرضی احسانات ہوتے، میں اپنے ملک کو سامنے رکھتی اور میں سامنے آتی کہ نہیں اس شخص کا ساتھ میں نہیں دے سکتی. ایسے تھوڑی کہ ساتھ وہ ہو کے، اور اب آپ پہلا سوالیہ نشان تو 3 مہینے تھے کہاں، اب ہمیں کیا پتا کہاں پر جا کر ان کی کون کون سی فائلیں ان کے سامنے رکھ کے اور ان پہ دباؤ ڈالا گیا، ہمیں تو نہیں پتا. بگیڑیہ صاحب ایک تو دو جی پارٹی سب سے وہ بعد میں، اپنا وطن اپنا ملک سب سے آگے. ایبسولوٹلی ویل سیڈ. بگیڑیہ صاحب یہاں پہ ہم یہ دیکھ رہے ہیں کیونکہ اگر جیسے یہ معاملہ آگے چلے تو اس میں خالی چیئرمین تحریک انصاف تو نہیں ہوں گے، پھر اس میں اور لوگ بھی ہوں گے. کیا کس کے خلاف ایکشن ہونا چاہیے؟ جی بگیڑیہ صاحب کو میری آواز نہیں آ رہی. آئی آسک یو دس کوسچن رانا صاحب. آپ اس کو صرف شاہ محمود قریشی کیونکہ وہ ابھی تک ان کے ساتھ ہیں یا چیئرمین پہ ڈال کے ختم تو نہیں کر سکتے؟ then you'll have to دیکھ کہ کون اس میں شامل ہے. بالکل پہلے تو یہ سازش جو ہے جنہوں نے رچی، جنہوں نے ڈیسائیڈ کیا کہ سائفر کو جو ہے ایک کھلونا بنا کے اپنی سیاست کو جو ہے وہ، so there will be more people. میں سمجھتا ہوں کہ جو لوگ بھی انوالو ہیں یہ ایک سنگین ترین سازش ہے ملک کے خلاف، ریاست کو بدنام کرنے کے لیے. اور سوری میرا وقت بالکل ختم ہو رہا ہے، لیکن یقیناً اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ یہ بہت سنگین معاملہ ہے.
یہ ایسا نہیں ہے کہ آپ اس کو سیاست کے اوپر ڈال سکیں. مجھے جو ڈر لگ رہا ہے وہ یہ کہ پہلے بھی سیاست اس کے اوپر ہوئی ہے obviously, اور کہیں دوبارہ اس کے اوپر سیاست کرنے کی کوشش نہ کی جائے. ڈو ٹیک کیئر آف یور سیلف. اللہ حافظ.